बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फोटीवी में खुश आमदीद। आज 3 जनवरी 2025 बहुत मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, आप इन्फोटीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब गैर कानूनी लोगों के खिलाफ जवाज़ात की मुहिम। सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाज़ात का कहना है कि गुज़श्ता माह सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में कानून, मेहनत और सरहदी ज़वाबत की खिलाफ वर्जियाँ करने वालों पर 19,000 से ज़्यादा फैसले जारी किए गए हैं। सऊदी खबरस्ता एजेंसी एसपी के मुताबिक महकमा जवाज़ात की जानब से जारी रिपोर्ट में बताया गया कि रहाइश और कानून मेहनत की खिलाफ वर्जियों पर जवाज़ात की तफ्तीशी टीमों ने इकामा, सरहदी कानून और मेहनत के हवाले से खिलाफ वर्जियाँ करने वाले गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को महकमा जाती कोर्ट के सामने पेश किया, जहां खिलाफ वर्जियाँ साबित होने पर उनके खिलाफ इदारा जाती फैसले भी किए गए। जवाज़ात का मजीद कहना था कि कानून के मुताबिक गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करने वालों को रहाइश, ट्रांसपोर्ट या रोजगार की सहूलत देना सख्त कानून शिकनी है। इस अमल के मर्तकब ख्वाह वो सऊदी शहरी हों चाहे वो गैर मुल्की हों, उनको अदालत का सामना करना पड़ेगा। गैर कानूनी लोगों के हवाले से इतला देने के लिए जवाज़ात ने मक्का मुकरमा, रियाद और मशरक़ी रीजन के लिए 911 जबकि दीगर इलाकों के लिए 999 नंबर मखसूस किए हैं। सऊदी टूरिज़म अथॉरिटी जो है उसके ताउन से पाकिस्तान टूरिज़म मार्ट 2025 कराची और इस्लामाबाद में होगा। सऊदी टूरिज़म अथॉरिटी के ताउन से पाकिस्तान के 2 बड़े शहरों में पाकिस्तान ट्रैवल मार्ट एग्जीबिशन का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें सऊदी अरब समेत दुनिया भर की टूरिज़म कंपनियां और इदारे शिरकत करेंगे। पाकिस्तान में टूरिज़म के फ़रोग़ के लिए काम करने वाले प्राइवेट इदारे पाकिस्तान ट्रैवल मार्ट ने रबा साल पाकिस्तान जो है ट्रैवल मार्ट 2025 को एक की बजाय 2 शहरों में मुनक्कद करने का फैसला किया है, जिसके मुताबिक 31 जनवरी से 2 फरवरी तक कराची में एग्जीबिशन होगी, जिसमें सऊदी अरब, अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी समेत दीगर यूरोपीय ममालिक, सिंगापुर, ईरान, इंडोनेशिया और थाईलैंड समेत कई दीगर कंपनियां जो है मुल्कों की शिरकत करेंगी। ये कंपनियां न सिर्फ पाकिस्तान में टूरिज़म बल्कि टूरिज़म के शोबे में सरमायाकारी के मौके को भी देखेंगी। इससे पाकिस्तान में सियाहत के शोबे में सरमायाकारी की राह हमवार होगी। इस हवाले से पाकिस्तान ट्रैवल मार्केट चीफ एग्जीक्यूटिव हमदानी ने बताया कि कराची में नुमाइश के साथ साथ कई एक सकाफती प्रोग्राम भी होंगे और इस्लामाबाद में रोड शो भी मुनक्कद किया जाएगा। उन्होंने कहा यह पहला मौका होगा जिसमें टूरिज़म के साथ साथ टेक्नोलॉजी से ताल्लुक़ रखने वाली कंपनियां, एयरलाइन, हॉस्पिटल और बड़े बड़े होटल्स को भी नुमाइश में बुलाया जाएगा। उनका कहना था इस पूरे इवेंट का मरकजी स्पॉन्सर सऊदी टूरिज़म अथॉरिटी है। उनके साथ मिलकर काम करने का वाहिद मकसद ये है कि टूरिज़म के शोबे में जिस तरह सऊदी अरब ने अपने आप को एक ब्रांड के तौर पर मनवाया है, उनके तजर्बात से सबक सीखा जाए। दूसरा, पाकिस्तान में टूरिज़म के शोबे में सऊदी सरमायाकारी की दावत और तरगीब देना है। इस हवाले से पाकिस्तान टूरिज़म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के MD आफ्ताब राना का कहना है कि पाकिस्तान में टूरिज़म के शोबे में जो है प्राइवेट सरमायाकारी की जो हौसला अफजाई है वो की जा रही है। इस एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा हाल ही में सऊदी अरब के आला सतह के वफद ने भी पाकिस्तान के कई दौरे किए हैं। 37वां इटालियन फुटबॉल सुपर कप खेलने के लिए टीमें रियाद में पहुंच गई। इटालियन सुपर कप जो है उसके 37वें एडिशन का रियाद में आगाज़ हो गया, जिसमें सीरी ए चैंपियन इंटर मिलान का मुकाबला कोपा इटालिया की रनर अप टीम से हुआ। अरब न्यूज़ के मुताबिक इटालियन सुपर कप सऊदी अरब की मेज़बानी में 5वीं बार मुनक्कद हो रहा है और टीमें रियाद पहुंच चुकी हैं। इवेंट जो है वो 6 जनवरी तक जारी रहेगा। फुटबॉल के शानदार इवेंट का इनेकाद सऊदी वज़ारत खेल की जानब से रियाद के अल-अव्वल पार्क स्टेडियम में किया जा रहा है। रबा साल के एडिशन में 4 टीमें होंगी, जिसमें इंटर मिलान होगी, इतालवी लीग की चैंपियन AC मिलान, गुज़श्ता सीजन की लीग की रनर अप जोविनेट्स इटालियन कप चैंपियन और जो अटलांटा इतालवी कप है उसकी रनर अप और नॉकआउट फॉर्मेट में शामिल है। सऊदी अरब की तारीख में रिकॉर्ड सर्दी कब और कहां पड़ी। कौमी मरकज़ प्राइम मौसमियात के तर्जुमान हुसैन अल-कतानी का कहना है कि सऊदी अरब की तारीख में सबसे ज़्यादा सर्दी साल 1992 में रिकॉर्ड की गई थी। मौसमियाती मरकज़ की जानब से जारी प्रेस रिलीज में कहा गया है कि हाइल रीजन के इलाकों में सालों से मौसम सरमा के दौरान रिकॉर्ड ठंड होती है। अल-कतानी का मजीद कहना था कि जनवरी 1922 में हाइल रीजन में टेम्परेचर -9.3 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया था। सर्दी की शदीद तरीन लहर 7 दिन तक रही, बाद बतदरीज मौसम मामूल पर आ गया था। तर्जुमान मौसमियात ने तारीखी रिकॉर्ड के हवाले से कहा कि साल 1985 से 2023 तक हाइल और अलकरियात रीजन सऊदी अरब के दीगर इलाकों के मुकाबले में सर्दी है वो सबसे ज़्यादा पड़ी है।
القحطانی کا مزید کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے ادارے کی جانب سے جاری کی جانے والی رپورٹوں کا جائزہ لیتے رہے تاکہ درست معلومات سے مستفید ہوں۔ سعودی عرب کا پاکستان کے عوام کے لیے 100 ٹن کھجور کا تحفہ۔ سعودی عرب نے اپنی سالانہ روایت کو جاری رکھتے ہوئے ایک بار پھر پاکستان کے عوام کے لیے کھجوروں کا تحفہ پیش کیا ہے۔ اسلام آباد میں سعودی سفارت خانے سے جمعرات کو جاری کردہ بیان کے مطابق خاتم الحرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی قیادت میں سعودی حکومت نے پاکستان کو 100 ٹن کھجوروں کا تحفہ دیا ہے۔ اس سلسلے میں ایک رسمی تقریب اسلام آباد میں سعودی عرب کے سفارت خانے میں منعقد کی گئی۔ اس موقع پر سعودی سفیر عزت مآب نواف بن سعید المالکی اور کنگ سلمان ہیومینٹیرین ایڈ اینڈ ریلیف سینٹر پاکستان کے ڈائریکٹر عبداللہ البکمی نے باضابطہ طور پر یہ تحفہ کابینہ ڈویژن کے ملٹری ونگ کے ڈائریکٹر جنرل بریگیڈیئر عالمگیر ایوب کے حوالے کیا۔ مونٹی نیگرو فائرنگ واقعے پر سعودی عرب کا اظہار افسوس۔ سعودی وزارت خارجہ نے مونٹی نیگرو میں پیش آنے والے فائرنگ کے واقعے پر سعودی عرب کی جانب سے افسوس کا اظہار کیا۔ سعودی خبر ایجنسی SPA کے مطابق وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ مونٹی نیگرو میں فائرنگ کے واقعے میں کئی افراد کے جاں بحق اور زخمی ہونے پر افسوس ہوا۔ سعودی عرب کی جانب سے جاں بحق ہونے والوں کے اہل خانہ سے ہمدردی کا اظہار اور سانحہ میں زخمی ہونے والوں کی جلد صحت یابی کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ واضح ہے یورپی ملک مونٹی نیگرو کے ایک ریسٹورنٹ میں فائرنگ کا واقعہ سامنے آیا جس میں باہمی اختلاف پر ایک شخص نے فائرنگ کی جس کے نتیجے میں کئی افراد ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں۔ نشہ آور گولیاں اسمگل کرنے پر مصری کو سزائے موت۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ تبوک ریجن میں نشہ آور گولیوں کی اسمگلنگ میں ملوث مصری کو سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی خبر ایجنسی SPA کے مطابق مصری باشندہ حسین سید احمد کو بڑی تعداد میں نشہ آور گولیاں سعودی عرب میں اسمگل کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ جرم کا اعتراف کرنے اور تمام شواہد کی روشنی میں عدالت نے منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث ہونے اور معاشرے کے لیے نقصان کا باعث بننے پر سزائے موت کا حکم جاری کیا۔ وزارت داخلہ نے عدالتی احکامات کے تحت تبوک ریجن میں اسمگلر کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا۔ اللیس کمشنری میں ٹرک دکان میں گھس گیا، 3 افراد زخمی ہو گئے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے اللیس میں ایک سٹور میں ٹرک کے گھس جانے پر مختلف لوگوں کے زخمی ہونے کے حوالے سے بیان جاری کیا ہے۔ محکمہ ٹریفک نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ ایک تجارتی سٹور میں ٹرک بے قابو ہو کر گھس جانے سے 3 لوگ زخمی ہوئے جنہیں فوری طور پر حلال احمد کے ذریعے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ محکمہ ٹریفک کے مطابق حادثے سے سٹور کو ہونے والے مالی نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ محکمہ ٹریفک کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے ضابطے کی کارروائی مکمل کر لی گئی ہے۔ اتوار اور پیر کو جدہ میں موسلا دھار بارش کا قوی امکان۔ ماہر موسمیات ڈاکٹر علی الشکی نے کہا کہ جدہ میں آنے والے اتوار اور پیر کو گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارش کا قوی امکان ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ جدہ میں سردی کی لہر شمال سے چلنے والی ہوا کی وجہ سے ہے۔ یہ لہر ہفتے کے دن وہ ختم ہو جائے گی جس کے ساتھ جنوبی ہوا چلے گی اور اپنے ساتھ گھنے بادل وہ بھی لے کر آئے گی۔ اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ جو یہ لہر ہے ہفتے کے دن ختم ہو جائے گی۔ ہوا کی سمت شمال سے جنوب کی طرف تبدیل ہونے سے جدہ، رابغ، طول اور مدینہ منورہ تک تیز بارش ہوگی، تاہم اس کی زیادہ شدت جدہ اور رابغ میں ہوگی۔ جدہ گورنریٹ پولیس نے 5 رہائشیوں اور ایک یمنی شہریت کو سرحدی حفاظتی نظام کی خلاف ورزی کرنے والے کو کمرشل سٹور پر ڈکیتی کرنے اور لوہے کا سیف چوری کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ گرفتار کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی ہے اور انہیں پبلک پروسیکیوشن اس کی تحویل میں بھی دے دیا گیا ہے۔ انڈونیشین عازمین کا کوٹا بڑھانے کے لیے سعودی حکام سے بات چیت۔ انڈونیشی وزارت دینی امور نے کہا کہ انڈونیشی عازمین حج کا کوٹا بڑھانے کے لیے سعودی حکام سے بات چیت جاری ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انڈونیشی حکام کا کہنا ہے کہ ہماری خواہش ہے کہ اس سال انڈونیشی عازمین کے کوٹے میں اضافہ کیا جائے۔ انڈونیشی وزارت دینی امور کے حکام نے کہا کہ انڈونیشی عازمین کے اولین قافلے 2 مئی سے 16 مئی کے درمیان سعودی عرب روانہ ہوں گے۔ طے شدہ شیڈول کے مطابق اولین قافلے مدینہ منورہ پہنچیں گے۔ انڈونیشی حکام نے کہا کہ انڈونیشیا سے آخری حج پرواز 31 مئی کو سعودی عرب روانہ ہوگی۔ سعودی عرب میں روایتی فنون کے فروغ کے لیے ہینڈی کرافٹ ہیکاتھون 2025 کا آغاز۔ سعودی عرب میں ثقافت کی وزارت نے ہینڈی کرافٹ ہیکاتھون 2025 کے آغاز کا اعلان کر دیا۔ یہ تقریب مختلف شعبوں سے تخلیق کاروں اور اختراع کاروں کو اکٹھا کرے گی تاکہ دستکاری سے متعلق کئی شعبوں میں اس کے مواقع تلاش کیے جا سکے۔ ہیکاتھون میں دستکاری سے متعلق مارکیٹنگ سے لے کر ڈیزائن اور پیداوار تک کے تمام مراحل کو پیش کیا جائے گا۔ وزارت نے تمام دلچسپی رکھنے والوں کے لیے ہیکاتھون کے لیے رجسٹریشن کرنا اور اس کے لیے اپنے خیالات پیش کرنا ممکن بنا دیا ہے۔ یہ ہیکاتھون
31 जनवरी तक जारी रहेगा, जिसमें आइडियाज़ को स्क्रूटनी करने और अहल लोगों के इंतखाब का मरहला अगले फरवरी के आगाज़ में शुरू होगा। फिर हैकाथॉन का तरबियती कैंप 14 से 15 फरवरी 2025 के दौरान मुनक्कद होगा। ये तमाम अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम।